गुज्जर खान पंजाब के एक छोटे से कस्बे में 13 अप्रैल 1992 को एक बच्चा पैदा हुआ। उसका नाम था मोहम्मद आमिर। घर छोटा सा था। वालिद ने सख्त मेहनत की। आमिर दिन की गलियों में क्रिकेट खेलकर खुले मैदान में बॉलिंग करके गुजरते। उसने छोटे हाथ में बड़ी उम्मीदें रखी। बचपन में ही इसने वसीम अकरम को अपना किरदार मान लिया और घर के कच्चे मकान में वही हरकतें दोहराता। जल्द ही मकामी टूर्नामेंट में इसकी रफ्तार और स्विंग ने लोगों को चौंका दिया। आमिर जब छोटा था तो उस वक्त टेप बॉल के एक मशहूर क्रिकेटर बिल्ला टेनिस बॉल साहब से इनका मुकाबला हुआ। शर्त ये लगी थी कि आमिर अगर 2 छक्के खाने से बच जाएगा बिल्ला टेनिस बॉल से, तो बिल्ला टेनिस बॉल साहब इनके गांव में जिस रेस्टोरेंट में भी बोलेंगे उस रेस्टोरेंट में इन्हें खाना खिलाएंगे। लेकिन बिल्ला टेनिस बॉल ने कहा कि आप 2 की बात कर रहे हैं, मैं इसे 4 छक्के मारूंगा 5 बॉल पर। आमिर कोई भी छक्का नहीं खा सके और बेहतरीन बॉलिंग की। छठी बॉल आमिर ने फास्ट चौकर डाली जिससे बिल्ला टेनिस बॉल साहब के शूज़ के लेस खुल गए और बिल्ला टेनिस बॉल साहब अपना सर पकड़ के बैठ गए कि ये कौन आ गया। उन्होंने आमिर के कोच को मशवरा दिया कि ये इसको इंटरनेशनल क्रिकेट में चांस देना चाहिए और आमिर अपने घर वालों से इजाज़त लेकर बाजवा क्रिकेट एकेडमी रावलपिंडी चले गए। आमिर को जब ट्रायल्स में बुलाया गया तो आमिर 15 साल का नौजवान था, मगर गेंद में वो ख़ास बात थी लेफ़्ट आर्म कंट्रोल और निचली लाइन। कोचेज़ ने फ़ौरन नोटिस किया। अंडर 19 में शमूलियत, फिर कौमी टीम का दावतनामा भी मिला। अंडर 19 टीम में मलेशिया के मैच के दौरान आमिर को सख्त बुखार हुआ। मैच के दौरान ही आमिर बेहोश होकर गिर पड़े और उनका कोलालमपुर के मुकामी अस्पताल मुंतकिल किया गया। आमिर कहते थे, तकरीबन मुझे पूरी रात 60 से ऊपर ड्रिपें लगी। मेरा बचना तकरीबन नामुमकिन था, लेकिन अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। उन्हें डेंगू वायरस हुआ था। मोहम्मद आमिर को डेंगू वायरस हुआ था। मोहम्मद आमिर का बचना बहुत मुश्किल था। पहले ही सीज़न में आमिर ने डोमेस्टिक क्रिकेट में मुतासिरकुन कामयाबी दी और यूनुस खान को, जो उस वक्त के कप्तान थे, 2 दफ़ा आउट किया और अंडर 9 और कौमी क्रिकेट टीम में जगह बना ली 2000 T20 वर्ल्ड कप के लिए। 2009 में T20 वर्ल्ड कप में जगह बनाने के बाद आमिर को यकीन नहीं आ रहा था कि उसका सपना सिर्फ 17 साल की उम्र में सच हो गया है और इंग्लैंड के खिलाफ पहले T20 मैच में आमिर को खेलने का मौका मिला और पहले ही ओवर में आमिर ने रवि बोपारा को आउट किया और अपनी पहली इंटरनेशनल विकेट हासिल की। महज 17 साल का लड़का, लाइन और लेंथ इतनी एक्यूरेट कि लोग कहने पर मजबूर हो गए कि पाकिस्तान को दूसरा वसीम अकरम मिल चुका है। पाकिस्तान फाइनल में पहुंचा और फाइनल में मोहम्मद आमिर ने पहले ही ओवर में तिलकरत्ने दिलशान की बड़ी विकेट ली। मोहम्मद आमिर की परफॉर्मेंस 2009 T20 वर्ल्ड कप में काफ़ी मुतासिरकुन थी। लोग 17 साल के इस लड़के की परफॉर्मेंस देखकर खुशी से समा नहीं रहे थे। वर्ल्ड कप में वो नौजवान चेहरा, मगर ज़रूरत पूरी दुनिया T20 2009 को पूरी दुनिया को हैरान कर गई। T20 2009 फाइनल और अहम मैचेस में इसकी गेंदें बैट्समैन का रुख बदल देती और लोग बोल उठे, पाकिस्तान ने नया स्टार पा लिया। और फिर वनडे और टेस्ट क्रिकेट में भी आमिर ने अपनी जगह बना ली। खुसूसन 2009 में श्रीलंका के खिलाफ दौरे पर आमिर ने टेस्ट डेब्यू किया और अपनी पहले टेस्ट सीरीज़ में मुतासिरकुन कारकर्दगी दिखाई। फिर न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर भी मोहम्मद आमिर ने मुतासिरकुन कारकर्दगी दिखाई। हालांकि पाकिस्तान सीरीज़ जीत तो ना सका, लेकिन आमिर हर जगह चर्चे में आ गए और एक अपनी उरूज की दास्तान लिखने लगे। 2009 आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी
साउथ अफ्रीका में मुनक्किद हुई। वहां मोहम्मद आमिर ने अपनी छाप छोड़ी और सचिन तेंदुलकर की बड़ी विकेट हासिल की और पाकिस्तान ने इंडिया को साउथ अफ्रीका के मैदान पर हराया। लेकिन पाकिस्तान न्यूजीलैंड से सेमीफाइनल में हार गया। मोहम्मद आमिर की गेंद पर शॉर्ट कवर में कप्तान यूनुस खान ने एक आसान सा कैच ग्रैंट एलियट का छोड़ दिया। असल में यूनुस खान ने वो कैच नहीं छोड़ा था बल्कि मैच और कप छोड़ दिया था। पाकिस्तान सेमीफाइनल्स हार गया और आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2009 से बाहर हो गया। लेकिन आमिर की आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में भी कारकर्दगी इंतहाई मुतासिरकुन रही। माइकल होल्डिंग और रमीज़ राजा समेत कई मुतअद्दिद कमेंटेटर ने आमिर की दिल खोल के तारीफ़ की। लोग कहने लगे थे कि पाकिस्तान को दूसरा वसीम अकरम मिल गया है। फिर आया 2010 का इंग्लैंड का वो टूर जिसको पाकिस्तान हमेशा के लिए भूलना चाहेगा, क्योंकि इस टूर में पाकिस्तानी टीम और पाकिस्तानी मुल्क की बहुत बदनामी हुई। सबसे पहले तो आमिर ने इंग्लैंड की सड़क ज़मीन पर इंग्लैंड बैट्समैनों को अपनी स्विंग बॉलिंग से खूब नचाया और अपना पहला 5 विकेट हॉल इंग्लैंड के मैदान पर टेस्ट करियर में हासिल किया। लेकिन वहाँ स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल भी सामने आया। मरकज़ी किरदार मज़हर मजीद की मोहम्मद आमिर से मुलाकात सलमान बट ने करवाई थी। 1,50,000 पाउंड के एवज़ आमिर को 2 नो बॉल करने की पेशकश की गई और आमिर ने ये नो बॉल्स कर दी। स्पॉट फिक्सिंग पर मज़ीद बात करने से पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि आमिर की सलमान बट से मुलाकात कैसे हुई। आमिर एक इंटरव्यू में बताते हैं कि सलमान बट से मैं सबसे पहली बार नेशनल क्रिकेट एकेडमी में मिला था। वो मुझे बहुत अच्छे इंसान लगे क्योंकि वो हर नौजवान क्रिकेटर के साथ अच्छे से बर्ताव करते और अच्छे से पेश आते थे। आमिर मजीद कहते हैं कि हम नेशनल बैंक में साथ खेलते थे और वक्त गुजरने के साथ साथ सलमान बट और मैं बहुत अच्छे दोस्त बन गए और वो मुझे बहुत कुछ बताते भी थे। वो ये कहते थे कि मैं लोगों से ये कहता भी हूँ कि ये बहुत अच्छा लड़का है और बहुत अच्छी क्रिकेट खेलता है और इसकी बॉलिंग भी बहुत मुतासिरकुन। आमिर ने मजीद बताया कि मुझे मज़हर मजीद से सलमान बट ने मिलवाया था। पहली मुलाकात में मुझे कुछ ऐसा महसूस नहीं हुआ। उसने काफ़ी अच्छा इम्प्रेशन दिया मुझे। 2010 लॉर्ड्स टेस्ट नो बॉल के हवाले से आमिर बताते हैं कि सलमान बट ने मुझसे 2 बार नो बॉल का पूछा। पहली दफ़ा मुझे लगा कि आमिर के सलमान बट मजाक कर रहे हैं, लेकिन जब दूसरी बार उन्होंने पूछा तो उन्होंने कहा कि मुझे नो बॉल्स नहीं करनी, हराम काम है, और ये कहकर मैं साइड पर हो गया। स्पॉट फिक्सिंग केस में मोहम्मद आमिर को 5 साल की सज़ा भी हुई और तकरीबन 3 महीने की जेल भी हुई। मोहम्मद आमिर अपने इंटरव्यू में मज़ीद बताते हैं, जेल में मुझे सोचने का मौका मिला कि मुझे ऐसा लग रहा था जैसे ये कोई ख्वाब है और मैं सो रहा हूँ। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि मेरे साथ ये क्या हुआ और मैंने क्या कर दिया। और मैंने स्पॉट फिक्सिंग से ये सबक सीखा कि जो भी आपको 1 इंच भी अगर कोई गलत काम की तरफ आपका दोस्त ले जाता है तो वो आपका दोस्त नहीं है, दुश्मन है। 2010 में लीड्स में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पाकिस्तान ने 15 साल बाद ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दी। आते हैं स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल की तरफ। मज़हर मजीद की दोस्ती इंडियन बिजनेसमैन मोहसिन खान से थी। मज़हर मजीद ने मोहसिन खान जो इंडियन बिजनेसमैन था उसको बताया कि 7 पाकिस्तानी प्लेयर्स उसके बहुत अच्छे दोस्त हैं और वो उनसे जो कुछ चाहे करवा सकता है। लेकिन मोहसिन खान को इस बात का यकीन ना आया। मज़हर मजीद ने मोहसिन खान जो इंडियन बिजनेसमैन थे उनको यकीन दिलाने के लिए ये कहा कि आप जिस जगह जिस मैच में बोले हम उसमें नो बॉल करवा देते हैं। 1,50,000 पाउंड के एवज़ सौदा तय पा गया और अब जो कुछ होने वाला था मज़हर मजीद की स्क्रिप्ट के मुताबिक होने वाला था। लेकिन मज़हर मजीद को यह पता नहीं था कि जिस शख्स को वो मोहसिन खान इंडियन बिजनेसमैन के नाम से जानता है वो इंग्लैंड का मशहूर अखबार न्यूज़ ऑफ द वर्ल्ड का एडिटर है
اور اس کا اصل نام مظہر محمود ہے اور یہ اسٹنگ آپریشن کرتا ہے، اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا تھا نوبل والا واقعہ، یہ بھی ایک اسٹنگ آپریشن ہی تھا اور اسپاٹ فکسنگ کو منظر عام پر لانے کی ایک سازش تھی۔ محمد عامر نے لاسٹ ٹیسٹ میں ٹوٹل 4 نوبالز کی، جن میں سے 2 اتنی بڑی نوبالز تھیں کہ انسان کو یقین نہ آئے۔ محمد عامر اپنے انٹرویو میں بتاتے ہیں کہ نوبال کرنے سے پہلے سلمان بٹ میرے پاس آئے اور انہوں نے مجھے کہا کہ یاد ہے نا؟ تو میں نے کہا ہاں مجھے یاد ہے۔ مزے کی بات یہ تھی کہ اسی ٹیسٹ میں عامر نے 6 وکٹیں لی تھیں اور 50 وکٹیں لینے والا پاکستان کا محمد عامر ینگسٹ ٹیسٹ کرکٹ کے بولر بن گئے تھے۔ کچھ سال بعد اس ٹائم کے کوچ پاکستان کے وقار یونس نے کہا کہ جب عامر نے یہ اتنی بڑی نو بالنگ کی تو مجھے عامر پکا شک ہو چکا تھا اور میں نے عامر سے یہی پوچھا تھا کہ یہ تم نے کیا کیا ہے۔ بعد میں اس میچ کے امپائر نے بھی وقار یونس سے شکایت کی کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا اس نو بال کا۔ ویسٹ انڈیز کے سابق لیجنڈ فاسٹ بولر مائیکل ہولڈنگ نے بھی کہا کہ یہ بچہ اکیلا نہیں کر سکتا کیونکہ اس وقت اس میں اتنی سمجھ نہیں ہے، ضرور اس کے پیچھے اس نے کسی کے کہنے پہ یہ نو بال کی ہے۔ اس وقت مائیکل ہولڈنگ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ جس دن محمد عامر نے نو بال کی اسی دن نیوز آف دی ورلڈ نے خبر چھاپ دی کہ پاکستان کرکٹ ٹیم نے 1.5 لاکھ پاؤنڈز کے عوض میچ فکسنگ کی ہے۔ رات کو اسکاٹ لینڈ یارڈ کی ٹیم محمد عامر کے کمرے میں تھی۔ محمد عامر کہتے ہیں میرا اس وقت دل یہ چاہ رہا تھا کہ زمین یہاں سے پھٹ جائے اور میں اس میں سما جاؤں، کیونکہ یہ صرف محمد عامر کی بدنامی نہیں تھی، محمد عامر کی فیملی اور پورے پاکستان کی بدنامی تھی۔ فروری 2011 میں محمد عامر، محمد آصف اور سلمان بٹ پر 5 سال کی پابندی لگا دی۔ محمد عامر، محمد آصف اور سلمان بٹ انکار کرتے رہے کہ ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا، لیکن جب اسکاٹ لینڈ یارڈ کی طرف سے کرمنل کیس کا آغاز ہوا تب محمد عامر نے سچ بول دیا اور ہمت دکھائی اور قوم سے معافی مانگی۔ محمد عامر کو سچ بولنے کا انعام یہ ملا کہ پاکستانی عوام سمیت انگلینڈ اور انڈیا کی عوام نے بھی یہ کہا کہ محمد عامر کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کو کرکٹ کی دنیا میں ایک اور موقع ملنا چاہیے۔ عامر کو بھلے 6 مہینے انگلینڈ کی قید میں رہنا پڑا، لیکن عامر کا دل اس وقت مطمئن تھا کہ اس نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا ہے اور اپنا جرم قبول کر لیا ہے، اور اس کا ریوارڈ عامر کو بہت جلد ملنے والا تھا۔ فروری 2012 کو محمد عامر کو جیل سے رہائی ملی، لیکن محمد عامر کے دل میں یہ خوف تھا کہ گھر والوں اور رشتہ داروں اور اپنے عزیز دوستوں اور جس ٹیم میٹس کے ساتھ وہ کھیلا تھا ان کا سامنا اور پوری قوم کا سامنا کیسے کروں گا۔ عامر کے گھر کے حالات بھی اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل کے بعد ٹھیک نہیں تھے، کیونکہ عامر کو کرکٹ کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں تھا، لیکن وہ کسی بھی سطح پر کرکٹ نہیں کھیل سکتا تھا پابندی کی وجہ سے، اور گھر کے حالات عامر کے بہت خراب ہو گئے۔ وہ روتا، اللہ تعالیٰ کے آگے دعائیں مانگتا کہ کاش مجھے ایک موقع مل جائے اور میں اپنے جو داغ مجھ پہ لگا ہے اس کو دھو سکوں۔ آئی سی سی نے بھی عامر کا بہت ساتھ دیا۔ پابندی کے 3 سال بعد جنوری 2015 میں عامر کو ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنے کی اجازت مل گئی اور عامر نے سخت ٹریننگ شروع کر دی۔ پہلے ڈومیسٹک میچ میں عامر نے 3 وکٹیں حاصل کیں، لیکن عامر کا جسم اس بولنگ کو برداشت نہیں کر پا رہا تھا، کیونکہ عامر نے کافی عرصے سے کرکٹ کھیلنا چھوڑ دی تھی، لیکن عامر پر ایک دھن سوار تھی کہ اپنے اوپر لگا ہوا داغ مٹانا ہے۔ جب پابندی ختم ہوئی تو لوگوں کے اندر ایک نیا ٹاپک نے جنم لیا، کیا اسپاٹ فکسنگ کرنے والے کھلاڑی کو ٹیم میں واپس لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے۔ رمیز راجہ کا سخت موقف تھا کہ جس نے پاکستان کو بیچا ہے اس کو قومی ٹیم میں کبھی بھی واپسی جگہ نہیں ملنا چاہیے، ہمیں ایک ٹرینڈ سیٹ کرنا چاہیے۔ کچھ ٹیم میں موجود کھلاڑی بھی یہ کہتے تھے کہ محمد عامر کو
दूसरा चांस नहीं मिलना चाहिए। حتیٰ کہ محمد حفیظ اور اظہر علی نے تو عامر کے ساتھ کھیلنے سے انکار بھی کر دیا اور احتجاج بھی کیا، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ عامر کے ساتھ کھڑا تھا۔ محمد حفیظ اور اظہر علی کو سمجھاتے ہوئے محمد عامر نے اپنا انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی دوبارہ کی۔ 15 جنوری 2016 کو عامر نے انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی تو کی، لیکن عامر کی فارم وہ ویسی نہیں تھی جیسی ہونی چاہیے تھی۔ لیکن شیر کب تک شکار سے دور رہ سکتا ہے؟ ایشیا کپ 2016 میں جب پاکستانی ٹیم انڈیا کے خلاف 83 رنز پر آؤٹ ہو گئی اور سب کو لگ رہا تھا کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے، تو عامر نے ایک جادوئی اسپیل کیا۔ پہلے 8 رن کے عوض انڈیا کی 3 وکٹیں وہ لے اڑے اور انہوں نے اعلان کر دیا کہ پرانا محمد عامر واپسی آ گیا ہے۔ 2016 انگلینڈ کے خلاف سیریز میں لارڈس کے میدان پر جہاں محمد عامر کا نام بدنام ہوا تھا، وہیں ایلسٹر کک کی پہلی وکٹ اور آخری وکٹ لے کر پاکستان کو پہلے ہی ٹیسٹ میں کامیابی دلائی، لیکن عامر کی ابھی سب سے بیسٹ پرفارمنس آنا باقی تھی۔ اب چیمپئنز ٹرافی کی باری تھی۔ 2017 میں جب پاکستان چیمپئنز ٹرافی میں گیا تو پہلا میچ انڈیا سے بری طرح ہار گیا، لیکن پھر پاکستان ہر میچ جیتتا گیا، حتیٰ کہ سیمی فائنل بھی عامر کی انجری کی وجہ سے عامر کے بنا ہی جیتا۔ جب فائنل آیا تو بمراہ کے نو بال کی وجہ سے اور فخر زمان کی شاندار اننگ کی وجہ سے پاکستان نے تقریباً 350 کا ٹارگٹ لگایا اور محمد عامر نے وہ جادوئی اسپیل دکھایا کہ دنیا حیران رہ گئی۔ پہلے روہت شرما، پھر وراٹ کوہلی اور شیکھر دھون کو آؤٹ کر دیا اور انڈیا کی بیٹنگ لائن کی کمر توڑ دی، اور اس طرح پاکستان ICC چیمپئنز ٹرافی 2017 جیت گیا۔ یہ ICC چیمپئنز ٹرافی صرف پاکستان نہیں جیتا تھا بلکہ عامر جیتا تھا، کیونکہ اس نے اپنے اوپر لگایا ہوا داغ دھو دیا تھا۔ چیمپئنز ٹرافی 2017 کے بعد عامر کا ڈاؤن فال شروع ہو گیا اور عامر اتنی متاثر کن کارکردگی نہ دکھا سکے، لیکن 2019 کے ورلڈ کپ میں انگلینڈ کی سرزمین پر عامر نے اچھی کارکردگی دکھائی۔ جولائی 2019 میں عامر نے ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا کیونکہ ان کی فارم اب پہلے کی طرح نہیں رہی تھی۔ اس کے بعد عامر کے بورڈ اور مینجمنٹ سے تعلقات کشیدہ ہو گئے۔ عامر کا فارم تو عامر کی ویسے بھی نہیں چل رہی تھی۔ عامر نے 2020 میں احتجاجی طور پر انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لے لی۔ ان کا کہنا تھا کہ مینجمنٹ نے اسے مینٹل ٹارچر کیا ہے، لیکن مارچ 2024 میں جب مینجمنٹ بدلی تو عامر نے ریٹائرمنٹ واپس لے لی اور عامر کو ایک بار پھر T20 ورلڈ کپ کے لیے اسکواڈ میں بلایا گیا جو USA کے اندر کھیلا جانے والا تھا، لیکن عامر اس میں بھی کوئی خاطر خواہ کارکردگی نہ دکھا سکے اور پاکستان گروپ اسٹیج سے ہی T20 ورلڈ کپ میں باہر ہو گیا۔ اور دسمبر 2024 میں عامر نے ایک بار پھر انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ تو دوستوں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ محمد عامر کیا ایک بار پھر انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی کریں گے یا بس محمد عامر کا سفر یہیں تک تھا؟ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے کسی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔